इतना सहरंगेज माहौल और उसमें इतने खूबसूरत लोग। 10 मिनट तो बहुत ज़्यादा है मेरे लिए, तो मुश्किल होगा शायद 10 जुमलात भी मैं कह सकूं, लेकिन हज़रत ज़ीवकार आज की जो महफ़िल है, थोड़ा सा पीछे जाएं तो एक शख्सियत जो है, कभी उनकी ज़ेर निगरानी ये महफ़िलें हुआ करती थी। बस उनको याद करना मकसद है, और मेरा ख़्याल है कि जब आप थोड़ा सा गौर फरमाएंगे तो एक एक बंदे के जहन में वो शख्सियत आ जाएगी। नहीं तो पीछे तवज्जो फरमाएं, फ्लैक्स लगी हुई है। हज़रत मौलाना कारी मोहम्मद यूनुस हनीफ़ साहब, और वो सिर्फ़ एक शख्स नहीं थे, एक अहद का नाम है, और 2-4 बरसों की बात नहीं, निस्फ सदी का किस्सा है। 50 साल शायद उससे भी ज़्यादा उन्होंने ना सिर्फ यहाँ इस मस्जिद में अपनी खिदमत सर अंजाम दी, बल्कि इस इलाके में और बेशुमार अफराद जो हैं, एक एक बच्चे से लेके बूढ़े बुज़ुर्गों तक ज़ेवरे तालीम से रास्ता फरमाया। हज़रत ज़ीवकार उनकी सफ़ात को अगर गिना जाए तो मेरा नहीं ख्याल कि 50 सालों का अहाता बंदा 10 मिनट में कर सकता है। चंद एक बातें हैं, 2-3 तो ऊपर लिखी हुई हैं। एक जुमला लिखा हुआ है कि मैं आखिरी नबी हूँ, मेरे बाद कोई नबी नहीं, हदीस नबवी है। उसके नीचे एक लफ्ज़ लिखा हुआ है मुजाहिद ख़त्म नबूवत। सिर्फ़ इस एक बात पे गौर फरमा लिया जाए तो यकीन जाने हज़रत साहब ने ख़त्म नबूवत का ऐसा ख़ूबसूरत दफ़ा किया है और ऐसी खूबसूरत दलीलें और जवाज़ दिए हैं कि अगर कभी आपको मौका मिले उनके वो मज़ामीन पढ़ने का, तो मेरा ख़्याल है खुल के बात आप लोगों के सामने आ जाएगी। और जब वो हमसे जुदा हुए, अभी 1 साल नहीं, मेरा ख़्याल है 4 माह गुज़रे हैं, 6-7 माह गुज़रे हैं, तब ऐसे ही एक दफ़ा, चूँकि हम उनके शागिर्दों में से हैं, तो कभी उनके पास बैठना तो वो तज़किरा किया करते थे कि फ़ारूक यार चले, निस्बत है छोटी सी, कि अगर कोई बंदा चाहे ना अपना नाम उसका ज़िंदा रहे और बाकी रहे, तो वो कहते होते थे कि एक वो मुअल्लिम, वो उस्ताद जो लोगों को तालीम से रास्ता करे, और फिर उसके शागिर्द जो हैं वो लोगों की खिदमत करें, तो वो शख्स हमेशा ज़िंदा रहता है। और एक वो बात बताया करते थे कि जो शख्स अच्छा लिखता है ना, वो भी उसकी तसानीफ़, उसकी लिखी हुई चीज़ें हमेशा बाकी रहती हैं, तो उससे उसका नाम भी बाकी रहता है। तो हज़रत साहब ने काफ़ी सारी किताबें लिखी, ख़त्म नबूवत पे लिखा, ख़याल मोहम्मद से एक बड़ी ख़ूबसूरत किताब अशार की, उसमें उन्होंने अशार की वो कलेक्शन थी जिसमें उनके हर मिसरे में ना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा नाम आता था। इसके अलावा एक दफ़ा उन्होंने मुझे वो
ایک کتاب یا دباچہ کہہ لیں وہ لکھ رہے تھے. ہم تو واقف ہیں کہ شاید قرآن پاک میں 4 کل ہیں، آخری 4 سورہ جو ہیں وہ، اور کل پڑھ لیں جی، چاروں کل پڑھ لیں تو انہوں نے مجھے وہ دیے اوراق دیے، تو میں نے دیکھا کہ کم و بیش کوئی 320 کل جو ہے نا قرآن پاک سے انہوں نے نکالے تھے، اور شاید اس پہ بھی کام جاری تھا، میرا خیال ہے اس سے بھی زیادہ ہے. اور اس کے علاوہ اگر ان کے لکھنے کی صرف بات کی جائے تو وہ کہا کرتے تھے کہ میری زندگی میں شاید ہی کوئی دن ایسا گزرا ہو جس رات کو میں نے لکھا نہیں. میں ہر رات میں، ہر دن میں جو سارے دن کی صورت ہوتی تھی اس کا احاطہ کیا کرتا تھا اور لکھ دیتا تھا، بلکہ لکھتا ہوں. تو ان کے بچے موجود ہیں، ڈیفینیٹلی ان کے پاس یہ اثاثہ موجود ہوگا، انشاءاللہ کبھی تو بات میں بھی آ جائے گا. تو جب وہ ہم سے جدا ہوئے تو میں نے کوشش کی کہ ان کی صفات کو چند اشعار میں سمیٹنے کی کوشش کروں، تاکہ اشعار میں کچھ باتیں ہوتی ہیں جو جلدی بندہ جو ہے نا وہ اس کا احاطہ کر سکتا ہے. تو اس وقت کے حالات کے مطابق میں نے اس دن چند اشعار لکھے تھے، 1-2 آپ کی نظر کرتا ہوں. تمہیں کیا خبر کہ اب کی بار کون بچھڑا ہے ہم سے، وہ جو رہبر تھا، رہرو تھا، رہنما تھا ہمارا. اور آگے جا کے درمیان میں ایک شعر آتا ہے، وہ حنیف، وہ معلم، وہ مصنف، وہ مجاہد، وہ امام، وہ جو ختم نبوت کے پہرہ داروں کا تھا سردارا. تو حضرات ذیوقار یہ ساری صفات میں سمجھتا ہوں کہ حضرت صاحب کے اندر موجود تھیں. علماء اکرام موجود ہیں، ہم نے تقریر بھی سنی ہے. تو انہی الفاظ کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا. آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے برداشت کیا، لیکن ہستی اتنی عظیم ہے اور ان کی یادیں ہمیشہ ہمارے دلوں میں رہیں گی. تو ان کی روح کو ایصال ثواب کیجیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں. جزاک اللہ.